बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ फीड। मैं हूं मुर्तज़ा डार। प्रोग्राम में बात करेंगे मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से, जानने की कोशिश करेंगे मुल्क के सियासी मामलात किस समत के अंदर बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। पंजाब की अगर बात करें तो पंजाब असम्बली तहलील होने के हवाले से खासी जो है वो बाज़गश्त है और इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मरकज़ निगाह बना हुआ है। 11 तारीख से पहले यानी 11 जनवरी से पहले इमरान खान साहब एतमाद का वोट लिए जाने के हवाले से अंदिया दे चुके हैं, जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का कहना है कि इनके पास अदद पूरा नहीं है। अगर इनके पास अदद पूरा नहीं है और जो अरकान इनके उनसे मुनहरिफ हैं या नाराज़ हैं या इनके खिलाफ वोट कास्ट करेंगे वो कौन है, आज उनकी भी खोज लगाने की कोशिश करेंगे। पता करेंगे कि ये सारा मामला है क्या, किस जानिब बढ़ रहा है, KPK असम्बली को नत्थी क्यों किया गया है पंजाब की असम्बली से या उसके तहलील किए जाने से। इस हवाले से भी आज प्रोग्राम में बातचीत करेंगे। और साथ ही साथ इस सब असना के अंदर वज़ीर-ए-आज़म साहब ने आज एक मरतबा फिर जो है वो तकरीब से ख़िताब किया और उसके अंदर तोशा खाना में बेची गई घड़ी का जिक्र किया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सियासत में इस वक्त प्रायोरिटी पे क्या चीज़ है उसको डिस्कस करेंगे। मुल्क की माशी हालात किस जाने में बढ़ रहे हैं और आम शख्स पे इसका कितना असर हो रहा है उसको भी आज मौस लेके आएंगे। गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करेंगे। प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं सलमान आबिद साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं। उनके साथ मौजूद हैं सना मिर्ज़ा साहिबा, जर्नलिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं। आप दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। सलमान साहब, सर गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे करना चाहूँगा। सबसे पहले तो पंजाब असम्बली की तहलील ज़ाहिर एक मसला बना हुआ है। गवर्नमेंट जो वफाक के अंदर बैठी है वो तहलील नहीं होने देना चाहती। यहाँ पर अपेरेंटली तो लगता है कि पंजाब के अंदर वज़ीर आला हों या इमरान खान साहब वो तहलील के हवाले से ऐलानात भी कर चुके हैं, चीज़ें भी आगे बढ़ रही हैं, लेकिन तातुल का शिकार है मामला। आप कैसे देखते हैं रेजोल्यूशन को पंजाब असम्बली की? जी, मुझसे पूछ रहे हैं आप? जी सलमान आबिद साहब प्लीज। जी देखिए, बुनियादी तौर पे तो पंजाब का जो क्राइसिस है वो उसमें एक खिचड़ी सी पकी हुई है। और पहले बात तो ये है कि ये क्लैरिटी भी अभी तक डेवलप नहीं हो पा रही कि मुस्लिम लीग काफ असम्बली की तहलील चाहती भी है या नहीं। और जिस अंदाज से इस वक्त पॉलिटिक्स जन्म ले रही है उसमें बज़ाहिर ये लगता है कि मुस्लिम लीग काफ या परवेज इलाही साहब असम्बली को बचाना भी चाहते हैं और अगर असम्बली की कुर्बानी देना चाहते हैं तो उसकी एक बड़ी भारी प्राइस जो है वो सीट एडजस्टमेंट के नाम पर PTI से चाहते हैं और अपने सियासी हिस्से को एक हद से ज्यादा बढ़ाना चाहते हैं। दूसरी तरफ हुकूमत जो है उसकी पूरी कोशिश है कि असम्बली तहलील ना हो, वो भी एक बार्गेनिंग चिप्स जो है चौधरी बरादरान के साथ बजरिया चौधरी शुजात खेलना चाहते हैं। उसमें आसिफ अली जरदारी साहब को भी मामले को उसमें दिया हुआ है। फिर अब मसला ये है कि दोनों जमातों ने मामला को कोर्ट में भी डाल दिया है, अदालतों पे लेके चले गए और सियासी फैसले सियासी जगह पर करने की बजाय अदालतों के जरिए किए जा रहे हैं। और अदालत ने भी माशाल्लाह एक ऐसा फैसला दिया है जिसके ऊपर बहस होनी चाहिए कि ये पहले हमें इस बात की जमानत दें कि परवेज इलाही साहब असम्बली तहलील नहीं करेंगे। हालांकि ये तो उनका स्वाबदीदी इख्तियार है, वो तहलील करते हैं या नहीं करते हैं, लेकिन अदालतें उसी तरह से जमानत मांगती हैं जिस तरह से कहा गया था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने कि हमें जमानत दें कि नवाज शरीफ साहब कल जिंदा भी रहेंगे या नहीं रहेंगे। तो एक बड़ी खिचड़ी सी पकी हुई है पंजाब के कॉन्टेक्स्ट में। अच्छा, मैं इसको सिर्फ पंजाब के कॉन्टेक्स्ट में लड़ाई को नहीं देखता। मेरे नजदीक ये पंजाब की जो लड़ाई है यही लड़ाई जाके जुड़ती है मरकज के साथ, क्योंकि असल लड़ाई पंजाब में जो इस वक्त लड़ी जा रही है वो PMLN और PTI के दरमियान है। यही दो सियासी ताकत के धारे हैं अगले इंतखाबात में और दोनों जानते हैं कि जिसके पास पंजाब होगा उसी की मरकजी सियासत भी होगी। तो इसलिए जो लड़ाई और खींचातानी हमें नजर आती है, टकराव नजर आता है, वो पंजाब में बालादस्ती की जंग है और इसी बालादस्ती की जंग को बुनियाद बनाकर मरकज में इख्तिदार को लाने की है। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि अगर मुस्लिम लीग काफ यहाँ डबल गेम खेलेगी तो वो जल्द एक्सपोज भी हो जाएगी और फिर सीट एडजस्टमेंट का कोई फार्मूला उनके साथ इमरान खान तय नहीं करेंगे। और अब जो इमरान खान साहब की ख्वाहिश पे ही तय हुआ है कि चौधरी बरादरान पहले एतमाद का वोट ले और उसके बाद असम्बली को तहलील किया जाए। ठीक है, तो एक हद तक असम्बली को बचाने की जो बात की जा रही है उसमें परवेज इलाही कामयाब हो सकते हैं, लेकिन अगर एक हद से ज्यादा असम्बली को बचाने की वो कोशिश करेंगे तो फिर मुस्लिम लीग काफ और इमरान खान की राहें जुदा हो जाएंगी। ठीक है, आप मेरे साथ रहिएगा। सर मैं आपकी तरफ आता हूँ। अभी सना मिर्ज़ा साहब की तरफ मैं जाना चाहूँगा। सना साहबा, ये फरमाइएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ काफ लीग को सीट एडजस्टमेंट के हवाले से कमेटी भी बना चुकी है, फवाद चौधरी भी उसके अंदर हैं और भी दो सीनियर उनकी लीडरशिप के लोग इसके अंदर मौजूद हैं। अपेरेंटली लगता ही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ काफ लीग को साथ लेकर चलना चाहती है, लेकिन काफ लीग की डबल गेम या मुमकिन तौर पर आने वाले वक्त में वो ना करना जो कि इमरान खान साहब चाहते हैं, अगर वो ऐसा करेगी तो क्या PTI के लिए मुमकिन होगा कि वो सोलो फ्लाइट ले सके, वो विदाउट एनी कोलिजन या कोलैबोरेशन ऑफ एनी पार्टी अपनी सियासत जो है वो जारी रख सके, स्पेसिफिकली इन पंजाब?
देखिए मुर्तज़ा, इस वक्त पंजाब में ना बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि चेंज हो रही हैं, और मेरा ख्याल है कि इसका असर आइंदा आने वाले इंतखाबात और अगले पॉलिटिकल सिस्टम पर भी पड़ने जा रहा है। जहाँ तक आपका सवाल था सीट एडजस्टमेंट का, तो ये बात तो पीटीआई के अंदर बड़ी कोर इनसाइट तक मौजूद है कि जी सीट एडजस्टमेंट के नाम पर वो सीटें हमने काफ लीग को नहीं देनी है जिसपे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट्स कामयाब होते रहे, बल्कि हमने उनको वो सीटें देनी है जिसके ऊपर वो नाकाम हुए हैं और मुस्लिम लीग नून ने कामयाबी हासिल की है। दूसरी बात यह कि सीट एडजस्टमेंट के नाम पर जो 45 सीटें काफ लीग मांग रही है वो अपनी इस्तात और कैपेसिटी से बहुत ज्यादा मांग रही है, जितना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी। दूसरी बात यह है कि जिस तरह हमारे पहले मौजूद जो आपके पार्टिसिपेंट थे उन्होंने बात की कि जी काफ लीग जो है वो चाहती भी है या नहीं चाहती, इस वक्त काफ लीग फॉर श्योर और इवन पीटीआई भी नहीं चाहती है कि अगले इंतखाबात की तरफ जाया जाए। ये चीजें ऑन रिकॉर्ड मौजूद है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो खैबर पख्तूनख्वा असेंबली है उसके मेंबरान अपोजिशन के अरकान को टेलीफोन करके रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि काइंडली आप या तो अदम एतमाद या इस किस्म का कोई और लेजिस्लेशन टेबल पर लेके आए ताकि कम से कम असेंबली की जो डिसोल्यूशन है उसको रोका जा सके। और यही वजह है कि उन्होंने तमाम तर सिचुएशन उनके हक में होने के बावजूद भी केपी के असेंबली को डिसॉल्व नहीं किया। आपको याद होगा कि अगर लीगल मसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए पंजाब में आया था तो कम से कम खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली को तो डिसॉल्व किया जा सकता था, लेकिन उन्होंने उसको भी नती कर दिया पंजाब असेंबली के साथ। अब आते हैं अगर पंजाब की हम बात करें तो पंजाब में काफ लीग के सरबराह परवेज इलाही साहब पहले ही कह चुके हैं कि मुझे मार्च से अप्रैल तक का टाइम चाहिए, और कम से कम उस टाइम तक के लिए वो फंड जो कि उन्होंने अभी रिसेंटली एलोकेट किए हैं, तकरीबन 100 अरब से ज्यादा के फंड उन्होंने सिर्फ गुजरात में और मंडी बहाउद्दीन में दिए हैं, और इसके अलावा भी चंद उन कॉन्स्टिट्यूएंसीज में दिए हैं जहां पर काफ लीग की अक्सरियत है, तो उनको वो फंड अभी यूटिलाइज करने हैं, उनको वहां पर अपने मौजूद वोटर्स को एंटरटेन करना है ताकि वो अगला इलेक्शन उस पर कामयाबी हासिल कर सकें। तो इस वक्त काफ लीग पहले सूरत कोशिश करेगी कि वो मार्च अप्रैल तक इसको खींचे, उसके बाद रमजान है और रमजान के बाद आपको पता है कि नेक्स्ट बजट है, तो बजट के बाद ऑब्वियसली इस वक्त की जो मौजूदा हुकूमत है पीडीएम वो भी यही चाहेगी कि एक महीना डेढ़ महीने के इंतजार के बाद वो इलेक्शन की कॉल कर दे और उसके बाद 3 महीने का एक इंटरम सेटअप आए और अक्टूबर नवंबर तक इलेक्शन को लेके जाया जा सके। लेकिन इस पूरे सिनेरियो में खान साहब को मुझे नहीं पता कि क्या उम्मीदें हैं, और कल भी उन्होंने जो एक इंटरव्यू दिया उन्होंने उसमें जिक्र किया कि जी मुझे लग रहा है या मुझे कहा जा रहा है या एस्टेब्लिशमेंट का ये ख्याल है कि मार्च अप्रैल में इंतखाबात होने चाहिए। ये अपनी टाइमलाइंस वो जरूर दे रहे हैं क्योंकि वो प्रेशर बिल्डअप करना चाहते हैं उन तमाम केसेस की वजह से भी जिनकी वजह से उनके ऊपर खुद प्रेशर है कि वो नाअहल हो सकते हैं, जिसमें एक टेरीन का केस मौजूद है, इसके अलावा फॉरेन फंडिंग का केस मौजूद है, इसके अलावा भी कुछ केसेस हैं जो कि खान साहब को डुबो सकते हैं। तो मेरा ख्याल है कि खान साहब को मालूम है कि मार्च अप्रैल में इलेक्शन नहीं होने हैं, लेकिन वो तो डेट दे चुके हैं। वो कहते हैं कि जी मुझे लगता है कि अभी सहाफियों से उनकी मुलाकात उन्होंने कहा जी अप्रैल में मुझे लगता है कि जनरल इलेक्शन हो जाएंगे या उससे पहले भी हो सकते हैं। नहीं, उनको इस तरह की बहुत सारी बातें लगती हैं, लेकिन असल बात यह है कि रियलिटी में आप देखें इलेक्शन कमीशन आपसे क्या कह रहा है पिछले 3 महीने से। इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि अगर आपने पंजाब और केपी में भी असेंबली डिसॉल्व की तो आपके पास तो पैसे नहीं है इलेक्शन करवाने के, आप इलेक्शन कैसे करवाएंगे? जनवरी में आपने सेंसस करवाने हैं, उसके बाद डीलिमिटेशन होनी है, फिर उसके अलावा लोकल बॉडीज के इलेक्शन पंजाब में ड्यू है, तो ये सारी चीजों के लिए आपको पैसा चाहिए और जनरल इलेक्शन के लिए तो आपको बहुत पैसा चाहिए। इलेक्शन कमीशन क्या इस वक्त मुल्क में भी पैसा मौजूद नहीं है, तो मेरा नहीं ख्याल कि मार्च अप्रैल में ये ख्वाब शर्मिंदा ताबीर हो सकता है। ठीक है सलमान साहब, सर ये बताएं कि एक डिबेट जो है वो खासी जोर पकड़ती जा रही है, और वो डिबेट ये है कि अगर इमरान खान साहब पंजाब की असम्बलियां तहलील करने में सीरियस होते तो वो 2 काम करते। एक काम तो ये करते कि जो उन्होंने एक्सरसाइज ये 8-9 महीने बाद की है ये पहले कर लेते, यानी 8वें-9वें हफ्ते कर लेते जब ये हुकूमत आई थी, एक चीज़। और दूसरी चीज़ ये कि जब उन्होंने ये कर ही लिया तो वन फाइन डे वो उठते या उनके सीएम्स उठते ऑन कैमरा जो है वो अनाउंस करते, जिस तरह 3 लोगों ने बैठ के इमरान खान साहब समेत एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, पहले 17 तारीख दी गई, फिर उसके बाद कहा कि जी 23 को डिसॉल्व करेंगे। इसका कोर पर्पस ये था कि इसको लीगली उलझाया जाए ताकि टाइम बार्गेन किया जाए। आई मीन ही कुड हैव कम एंड से कि जी असम्बलियां तहलील हो चुकी हैं, ऐसा क्यों नहीं हुआ, क्या कहेंगे? देखिए, इमरान खान इतने बेवकूफ नहीं है जितना हमने उनको समझ रखा है। अच्छा, असल में इमरान खान ने असम्बलियां उस वक्त डिसॉल्व करनी है जब उन्हें इस बात की यकीन दहानी हो जाए कि मुल्क में आम इंतखाबात होने हैं और इस्टेब्लिशमेंट उसके लिए ज़हनी तौर पर तैयार हो चुकी है। ये आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, सना मिर्जा भी जानती हैं, पाकिस्तान में डिसाइसिव पावर आज भी इस्टेब्लिशमेंट है और बड़े फैसले वहीं पर होते हैं। इसलिए इस्टेब्लिशमेंट पर ही दबाव डाला गया है इमरान खान की जानिब से भी, और हुकूमत की जानिब इस्टेब्लिशमेंट पर ही दबाव है कि इमरान खान की बातों में ना आया जाए और इंतखाबात फौरी का कोई मुतालबा ना माना जाए। इसलिए कि अब जो अभी कहा गया सना मिर्जा ने कि केपीके की असम्बली तहलील नहीं की, वो भी केपीके की असम्बली वो क्यों तहलील करे जब बाकी असम्बलियां भी तहलील नहीं होनी, पंजाब में भी नहीं करनी, तो फिर उससे कौन सा केपीके की असम्बली से मुल्क में इंतखाबात हो जाएंगे? तो मेरा ख्याल है कि इमरान खान ने अपना कार्ड ठीक खेला हुआ है
और वो कार्ड यही है कि वो एस्टेब्लिशमेंट पे दबाव बढ़ाए कि मुल्क में इंतखाबात का रास्ता इख्तियार किया जाए। ज्यादा से ज्यादा ये है कि वो कामयाब नहीं होंगे, वो पहले भी कहते रहे हैं, अभी तक तो इंतखाबात नहीं हुए हैं, तो अल्टीमेटली जाके फिर अक्टूबर 2023 में तो इंतखाबात होनी है। फिर इमरान खान साहब के पास यही चॉइस रह जाएगा कि वो अक्टूबर के इंतखाबात में जाएं, लेकिन उस वक्त तक प्रेशर बिल्डिंग तो उन्होंने डाली हुई है, एक बात है। और ये जो कहा गया ना कि मुस्लिम लीग काफ जो है वो चाहती है कि मार्च अप्रैल तक हम इस तरह से मामला लेके चले, तो इसका मतलब तो यही हुआ ना कि फिर अक्टूबर में इंतखाबात होंगे। और मेरी बात याद रखिएगा, अगर मुस्लिम लीग काफ जो है वो इमरान खान के पॉइंट ऑफ व्यू से बाहर निकल के खेलेगी, तो मैं आपको लिख के देने के लिए तैयार हूं कि अगले इंतखाबात में कोई सीट एडजस्टमेंट नहीं होगी। और मुस्लिम लीग काफ के पास कोई ऑप्शन नहीं है कि वो पीटीआई के साथ इत्तेहाद किए बगैर कोई इलेक्शन जीत सकती है। फिर उनके पास ये चॉइस होगी कि वो पीएमएलएन के कैंप में चले जाएं और वहां से जाकर इलेक्शन लड़ें। अगर उन्होंने पीटीआई के प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ना है तो फिर उन्हें कहीं ना कहीं तो सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। ये नहीं हो सकता कि वो एक तरफ जो है इमरान खान से सीट एडजस्टमेंट भी चाहते हैं और दूसरी तरफ इमरान खान को जो है ना असम्बली ना तहलील करने के ऊपर बजद रहे और इंतखाबात को ले जाए। और अभी भी जो इस वक्त इशारे जो इमरान खान ने कल के इंटरव्यू की बात की है, जैसे मैंने पहले कहा कि उन्होंने दबाव एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर ही डाला हुआ है और मुल्क के माशी हालात और सियासी हालात जैसे भी हैं, ये फैसला तो उन्होंने ही करना है। तो इसलिए मेरा ख्याल ये है कि अब ये इंतखाबात के अर्ली होने का जो मामला है, बज़ाहिर इसमें तो हमें कोई इम्कान नजर नहीं आ रहा, लेकिन इमरान खान की डिमांड है, वो करते रहेंगे, वो पहले भी करते रहे, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। लेकिन अल्टीमेटली तो आपको अक्टूबर में इंतखाबात की तरफ जाना ही होगा। अक्टूबर में जाना होगा इवेंचुअली, जाहिर है वो पहले चले जाएं या बाद में चले जाएं, असल मकसद पीटीआई का ये है कि जल्द से जल्द जो है इसकी तरफ जाया जाए। सलाम मिर्ज़ा साहब, ये फरमाएं कि दिस इज़ प्रिटी एविडेंट, और जिस तरह सलमान साहब भी फरमा रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस सारी चीज़ को एज ए प्रेशर टेक्निक यूज़ करना चाहिए अगेंस्ट एस्टैब्लिशमेंट, ताकि जल्दी जो है वो इलेक्शन हो सके। एक चीज़, दूसरी मतलब मैं जिस तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ वो ये है कि इमरान खान का मुतालबा जनरल इलेक्शन का अगर हम एक तरफ रखते हैं, उसको हम साइड पर अभी हम डिस्कस ना करें, तो अदर दैन दैट आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग है कि क्या अर्ली इंतखाबात नहीं हो जाने चाहिए? क्योंकि बहुत सारे इंटरनल फैक्टर्स ऐसे जो ज़्यादातर मैशियत से जुड़े हैं और फौज के सिक्योरिटी से रिलेटेड जुड़े हैं, जो हमारे ऊपर हमले हो रहे हैं, और एक्सटर्नल बहुत सारे फैक्टर्स हम पे जुड़े हैं। एक ऐसी हुकूमत की ज़रूरत है जो फुल मैंडेट के साथ है और एक 5 साल विजन और पॉलिसी और प्लान लेकर चले। देखिए मुर्तज़ा, मेरा ख्याल है आपने जिस चीज़ की तरफ इशारा किया है वो मन दुखती नफ्स है, और मेरा ख्याल है कि हमारे इस वक्त मुल्क में ना दो हिस्से बटे हुए हैं लोगों के। जो कुछ लोग ये सोच के हामिल हैं कि इलेक्शन हो जाएं, होने में कोई हर्ज नहीं है, और कुछ लोग ये कहते हैं कि इलेक्शन हो तो जाएं, लेकिन क्या इलेक्शन हो जाने के बाद सारे मसाइल हल हो जाएंगे? तो मेरा ख्याल है मैं इस चीज़ को जो फिगर्स हैं, जो हकीकत है, मैं वो सामने रखना चाहूंगी। एक तो देखिए बात यह है कि हमारे यहाँ इस वक्त टेररिज्म के जो इंसिडेंट्स हो रहे हैं, पिछले 2 रोज में बलूचिस्तान में जिस तरीके से पुलिस के ऊपर अटैक्स किए गए, सिक्योरिटी फोर्सेस पे किए गए, पिछले 2 माह में वजीरिस्तान से लेके वाना और बलूचिस्तान तक कोई ऐसी जगह नहीं है जहां पर टीटीपी ने अटैक न किया हो, इस्लामाबाद जैसे कैपिटल में भी। लेकिन बात यह है कि हमारी इटसेल्फ कोई सिक्योरिटी पॉलिसी नहीं है। हम माशी इमरजेंसी की बात करते हैं, हमें मेरा ख्याल है सिक्योरिटी के हवाले से भी इमरजेंसी नाफिज करने की जरूरत है। फिर इसमें एक लूप होल ये है टेक्निकली, जो कि एनालिस्ट भी कहते हैं, वो ये कि अगर एक इंटरिम गवर्नमेंट आती है तो जो मुश्किल फैसले हैं वो किसी भी किस्म की जो इंटरिम गवर्नमेंट्स होती हैं उनके लिए लेने बड़े मुश्किल होते हैं, और वो बहुत सारी चीजों में अपना टिल्ट जो है वो उस तरफ रखते हैं जहां से प्रेशर ज्यादा आता है। दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि आईएमएफ ने अगर आपसे डील करनी है और आप इस वक्त वैसे ही आपका खजाना खाली है, जीरो पर आप खड़े हैं, 3 हफ्ते से भी कम के आपके पास रिजर्व्स हैं। अभी 2 दिन पहले 4 दिन पहले मार्ची इकोनॉमिक रिपोर्ट आई है, उसमें ये कहा गया है कि अपनी तारीख की आप महंगी तरीन स्टैट्स के ऊपर खड़े हैं, महंगाई आपकी उरूज पर पहुंच चुकी है। फिर ये कि आपके पास इतने रिसोर्सेज नहीं बचे हैं कि आप उनको इस्तेमाल कर सकें। पॉइंट सिर्फ ये है कि क्या आईएमएफ आपकी इंटरिम गवर्नमेंट्स के साथ डील कर सकेगा? वो आईएमएफ जो कि नवा जो आपका राउंड है उसके ऊपर पॉज लगाकर बैठा हुआ है कि आपने अपने 7वें और 8वें राउंड के जो शराइत थे वो पूरे नहीं किए, तो आपके साथ 9वें राउंड की जो बातचीत है वो नहीं हो सकती। इसलिए आपकी मजबूरी है कि आपके पास एक इंटरिम गवर्नमेंट के बजाय एक फुल फेल गवर्नमेंट हो जो कि डिलीवर कर सके। तो इन तमाम चीजों को अगर हम सामने रखें तो मेरा ख्याल है कि खान साहब को थोड़ा सा जल्दबाजी से इज्तनाब करना चाहिए। अगर यही 5-7 माह लेकिन सना साहब इस सारी प्रैक्टिस से हम जरा अक्टूबर में तो गुजरेंगे, और इन द मीनवाइल जिस समत में चीज़ें बढ़ी, जो सारी आपने जिक्र किया इकॉनमी की, सिक्योरिटी की, हमें नहीं लगता कि उसमें कोई बेहतरी आने वाली बहुत जल्द, अनटिल अनलेस एक गवर्नमेंट फुल मैंडेट के साथ यहाँ पे आए, बैठे और अपनी प्लानिंग और पॉलिसी दे। इसमें देखिए मैंने फिर वही बात की कि इसमें कुछ फैक्टर्स हैं। अगर मैं सिर्फ इलेक्शन की भी बात करूं कि अगर हम ये कहें कि हम इलेक्शन करवा सकते हैं, तो आप ये देख लें कि आपकी तैयारी नहीं है। जैसे मैंने कहा कि ना सेंसस हो सके हैं, ना डिलिमिटेशन हो सके। मैं मानता हूं, मतलब इलेक्शन कमीशन के प्रॉब्लम बहुत सारे हैं, उससे जुड़े बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं, बट इज दिस द नीड ऑफ द आवर? द क्वेश्चन वाज अर्ली इलेक्शंस।
میرا نہیں خیال، میرا خیال ہے کہ خان صاحب شاید اس کام میں جلد بازی کر رہے ہیں. اس کویشچن کو کچھ عرصے کے لیے اگر وہ پس پش ڈال دیں، جس طرح وہ بارہا مختلف انٹرویوز میں پچھلے چند روز میں کہہ چکے ہیں کہ الیکشن ہی، نئی حکومت ہی تمام مسائل کا حل ہے، تو میں اس سے ایگری نہیں کرتی کہ تمام مسائل کا حل نئی حکومت ہے. اس وقت ہمیں سیریسلی سیکیورٹی کے کنسرنز ہیں، اس وقت ہمیں سیریسلی اکانومی کے کنسرنز ہیں. اگر تھوڑا سا ٹائم مل جائے تو شاید چیزیں کچھ بہتر ہو سکیں، لیکن میرا خیال ہے کہ یہی ٹائم وہ اس وقت کی حکومت کو نہیں دینا چاہ رہے کہ وہ ان چیلنجز سے نمٹ سکے. اگر ان چیلنجز سے وہ نمٹ سکتی ہوتی تو شاید ہم نیشنل ایکشن پلان یا اس قسم کے دیگر ایشوز کے اوپر کام کر سکتے، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا 28 نومبر کو تحریک طالبان پاکستان نے کہا تھا کہ جی جنگ بندی کا جو معاہدہ ہے وہ ختم ہوتا ہے اور اب ہم پورے پاکستان میں حملے کریں گے، پبلک پلیسز کو ہم ٹارگٹ نہیں کریں گے، لیکن ہم سیکیورٹی فورسز کو، پولیس کو اور اس قسم کے انسٹیٹیوشنز کو ہم ٹارگٹ کریں گے. تو حکومت کے پاس اتنا موقع ہی نہیں ہے کہ وہ ان ایشوز کے اوپر کام کر سکے. حکومت کے پاس اتنا موقع ہی نہیں ہے کہ وہ اکنامک پالیسی کو ریویو کر سکے کہ پچھلی پالیسی آخر کیا تو تھی. کیوں نہیں آپ کے خیال سے ٹائم حکومت کے پاس؟ میرا خیال ہے کہ اس وقت کی جو گورنمنٹ ہے نا وہ ایک طرح سے گندی پالیٹکس میں لگی ہوئی ہے. یہ ڈرٹی پالیٹکس کا جو تو کیا اس گورنمنٹ کو ہٹ نہیں جانا چاہیے؟ بالکل. دیکھیں اگر تو یہ میچورٹی کا تقاضا ہے، اگر شہباز شریف صاحب نے اتنی مشکل سچویشن میں حکومت بقول ان کے کہ جی میں اتنے کرائسس میں آیا اور میں نے حکومت کی باغ ڈور سنبھالی، تو ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ پاکستان تحریک انصاف جو بھی پالیٹکس کر رہی ہے اس سے قطع نظر ان کو بیسک کور ایشوز کے اوپر آنا چاہیے اور ان کو اس کے اوپر کام کرنا چاہیے. اگر ان کور ایشوز کے اوپر انہوں نے کام کر لیا تو پھر میرا نہیں خیال کہ ان کو الیکشن جیتنے سے کوئی چیز روک سکتی ہے. ٹھیک ہے. سلمان صاحب، سر عمران خان کا مطالبہ سیٹ اسائڈ اگر ہم کرتے ہیں ارلی الیکشنز کا، میں ویسے آپ سے بینگ این اینالسٹ آن ادر ایشوز ناٹ اونلی فار پی ٹی آئی ڈیمانڈ، میں جاننا چاہوں گا یہی سوال جو میں نے ثنا صاحبہ سے کیا کہ وقت کی کتنی اہم ضرورت ہے معیشت، سیکیورٹی اور ایکسٹرنل فیکٹرز جو پاکستان سے جڑے ہیں. سر دیکھیے بنیادی بات یہ ہے مرتضیٰ صاحب کہ اگر آپ الیکشن نہیں کرائیں گے تو یہ جو انسرٹینٹی ہے نا یہ مینٹین رہے گی، پولیٹیکل انسرٹینٹی بھی اور اکنامک انسرٹینٹی بھی. اور دنیا کے بیشتر مالیاتی ادارے آئی ایم ایف سمیت ورلڈ بینک وہ پاکستان کے اندر جو غیر یقینی صورتحال ہے اس کی وجہ سے کوئی بہت بڑی انویسٹمنٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور جس قسم کی ابھی ثنا نے بھی کہا کہ جو پولرائزیشن ہے اور جس قسم کا پولیٹیکل ڈیفیسٹ ہے وہ تو ظاہر کرتا ہے کہ اس وقت کوئی پولیٹیکل میچیورٹی اور کوئی پولیٹیکل ٹاک تو ہو نہیں سکتی. اس لیے اس مسئلے کا حل تو یہی ہے کہ ہم انتخابات کی طرف جائیں اور 5 سال کے لیے قیادت آئے اور آ کر جو ہے وہ 5 سال کی منصوبہ بندی کرے اور ایک ملک میں غیر یقینی کیفیت کا خاتمہ ہو. دیکھیے اگلے 8 ماہ میں بھی اگر کوئی یہ سمجھتا ہے نا کہ شہباز شریف کا کوئی جادو چل سکے گا، وہ چلنے والا نہیں ہے. آئی ایم ایف نے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں، آئی ایم ایف نے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں، اسحاق ڈار صاحب نے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں. حالانکہ اسحاق ڈار صاحب جب لندن سے چلے تو کہہ رہے تھے کہ ہمارے پاس جادو کی چھڑی ہے، ڈالر بھی نیچے جائے گا، آئی ایم ایف بھی میری باتیں مانے گا، لیکن کچھ نہیں ہوا. اور آج بھی شہباز شریف صاحب نے جو تقریر کی ہے اس کے اندر سوائے اکنامک کی مایوسی کے علاوہ تو کوئی بات نہیں کی ہے. تو کون سی ایسی چیز ہے جو اگلے 6 مہینے میں وہ کر سکیں گے جس سے ملک کی معیشت درست ہو سکے گی؟ بات سوائے یہ کہ بگاڑ ہم نے نیب میں امینڈمنٹ کروا دی نا، ہم نے نیب میں امینڈمنٹ کروا دی، زرداری صاحب کو ریلیف دلوا دیا، ہم نے شہباز شریف صاحب کو دلوا دیا، گیلانی صاحب کو دلوا دیا. سلمان صاحب بھی واپس آ گئے، ڈار صاحب وزیر بن گئے. اگر آپ نے یہی ریلیف لینا تھا تو وہ ایک الگ بات ہے نا، لیکن اس ملک کے اندر کوئی پولیٹیکل اسٹیبلٹی تو انشور نہیں کی جا سکتی نا، نہ کوئی اکنامک اسٹیبلٹی کو انشور کیا جا سکتا. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جتنی دیر تک ہم اس الیکشن سے دور رہیں گے یہ لڑائی تو جاری رہے گی نا، یہ لڑائی ختم جتنی دیر ہم الیکشن سے دور رہیں گے اور یہ لڑائی بھی ختم نہیں ہوگی. اور انفارچونیٹلی اس کے اندر ادارے بھی انوالو ہو گئے ہیں. ابھی ثنا نے بڑی اچھی بات کی ہے الیکشن کمیشن کے حوالے سے. الیکشن کمیشن کا کام جو ہے الیکشن کنڈکٹ کرانا ہوتا ہے، یہ اس کا کام نہیں ہے کہ وہ بتائے کہ کب الیکشن ہونے اور کب الیکشن نہیں ہونے. بالکل ٹھیک ہے، الیکشن کمیشن کا کام ظاہر ہے الیکشن کنڈکٹ کروانا ہے، نہ کہ یہ کہنا ہے کہ الیکشن کب ہوں گے نہیں ہوں گے. تمام تر جو ہے وہ اداروں کو اور تمام تر سٹیک ہولڈرز کو ایک ٹیبل بیٹھ کے اس مسئلے کا حل نکالنا ہوگا. بہت شکریہ جی. پروگرام میں ہمیں جوائن کیا تھا سلمان عابد کے ساتھ موجود تھی ثنا مرزا صاحبہ. ایک بریک کا کہا جا رہا ہے. آپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ. پروگرام کے بعد ہمیں جوائن کریں گے ترجمان پنجاب حکومت مسرت جمشید چیمہ صاحبہ. آفٹر دا بریک ٹیک اے بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پروگرام میں ہمیں جوائن کر رہی ہیں مسرت جمشید چیمہ صاحبہ، ترجمان پنجاب حکومت ہیں. ویلکم ٹو دا شو مسرت صاحبہ. مسرت صاحبہ، آج کل بڑی ملاقاتیں جاری ہیں زمان پارک میں خان صاحب کے ساتھ، کافی لوگوں کا آنا جانا ہے، وہ تو ہم سب دیکھ رہے ہیں اور چینلز کے اوپر کور بھی ہو رہا ہے اور بہت ساری چیزیں جو ہے وہ انڈر کور بھی ہو رہی ہیں ممکنہ طور پر. یہ فرمائیے کہ اسمبلیوں کی تحلیل
کو لے کے جو ہے وہ چہم گوئیاں ہو رہی ہیں. عدالت نے ویسے تو ظاہر ہے جو سبمٹ کرایا چوئی صاحب نے وہاں پہ ڈاکومنٹ, اس کے اندر کہا گیا کہ وہ اسمبلی تحلیل نہیں کریں گے, لیکن ظاہر اس کی ایک ٹائم ہے جس سے اس کو ریلیٹ کیا گیا ہے. 11 تاریخ سے پہلے عدم اعتماد اور اعتماد کا ووٹ جو ہے اس کے لیے جانے کی بھی بازگشت ہے. خان صاحب کہہ بھی چکے ہیں اس سے پہلے ہو جائے گا, فواد چودھری صاحب بھی کہہ چکے ہیں ہو جائے گا. یہ بتائیں کہ کوئی تاریخ طے کر رہے ہیں آپ لوگ, پلان آف ایکشن کیا ہے ریزولوشن کے حوالے سے پنجاب اسمبلی کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. بالکل جی, خان صاحب الحمدللہ ان کے تو سیکنڈ ڈے جب ان کا تھا, جب ان کو گولیاں لگیں, اس دن ہی ان کا جو اگر آپ شیڈیول دیکھیں تو سمجھ آتی ہے کہ قوم کا جو فادر یا قوم کا جو بڑا ہے وہ کس طرح سے سوچتا ہے قوم کے لیے, اور اپنی تکلیفوں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے خان صاحب نے ہمیشہ قوم کو پریفر کیا, ملکی مسائل کو پریفر کیا. یہ آپ کی بات ٹھیک ہے کہ سارا دن میٹنگز کا سلسلہ جاری رہتا ہے رات گئے تک, اور اس میں جو سب سے زیادہ چاہے اسمبلیاں توڑنا ہے یا جو ہماری میٹنگز ہیں ان کا جو فوکس ہے وہ اس چیز کے اوپر ہے کہ پاکستان میں عام آدمی کی زندگی مشکل ہو گئی ہے, عام آدمی کا جینا ناممکن ہوتا جا رہا ہے. جو حالات ہیں, مہنگائی مطلب کئی گنا بڑھ گئی ہے, اور آگے جو آنے والا ٹائم انفارچونیٹلی وہ بھی ہمارے ملک کے لیے کوئی اچھا ٹائم نہیں ہے. الیکشن اسمبلیاں تحلیل کرنا لنک کرتا ہے, کوئی آسان بات نہیں ہے. اپنے ہی 2 پاکستان کے جو بڑے صوبے ہیں ان کی حکومتیں ختم کرنا, اسمبلیاں تحلیل کرنے کے پیچھے آبجیکٹیو ہے ایز ارلی ایز پاسبل جنرل الیکشن کال ہو, چونکہ آنے والے ٹائم میں جو ہم حالات دیکھ رہے ہیں ایکچولی پاکستان کی اکانومی ٹینک کر چکی ہے. انفارچونیٹلی پاکستان کو جس نہج پہ انہوں نے پہنچا دیا ہے, اب بری خبریں ہی ہیں عوام کے لیے, اور وہ یہ ہیں کہ آٹا ہمارے دور سے ڈبل قیمت پہ ہو گیا. آپ باقی ڈالر کی جو قیمت ہے وہ ان کے کنٹرول میں نہیں ہے. پاکستان کی اکانومی ٹینک کر گئی, پاکستان کے اندر عام آدمی غریب آدمی کا جینا دوبھر ہو گیا, اور جس طرح سے اس وقت ملکی حالات ہیں ان میں ایک ہی سچویشن اس ملک کو سٹیبلٹی دے سکتی ہے, وہ یہ جو پولیٹیکل کرائسس کریٹ کیا گیا شوق کے ساتھ اور ایک تجربہ کرتے ہوئے, اور ایک تجربہ کار نے جو پاکستان کے لیے پلان کیا, اس سے برا پلان ہو نہیں سکتا. میرا یہ ماننا ہے کہ پاکستان کے اندر 8 ماہ کے اندر 2 کروڑ لوگ اگر خط غربت سے نیچے گئے ہیں تو ان کا ذمہ دار کون ہے؟ مجھے یہ بتایا جائے, ہمیں نوکریوں کا ہر وقت تانا ملتا تھا, سالانہ 18 لاکھ جابز ہم پرووائڈ کر رہے تھے, 55 لاکھ لوگوں کو ہم اپنے 3.5 سالہ ٹینیور میں روزگار دے چکے تھے, اور ابھی تقریباً 25 لاکھ لوگوں کو یہ تجربہ کار ٹیم بے روزگار کر چکی ہے. اور اس کے علاوہ جو بجلی کا کرائسس, یہ تو کچھ بھی نہیں ہے جو ابھی اس وقت ہے, آگے آنے والے ٹائم میں اس کو ملٹی پلائی بائی 4-5 ٹائمز, کچھ سچویشنز میں 10 ٹائمز. ہر طرف عام آدمی کے لیے اس ملک میں اچھی خبریں نہیں ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ملک کو اس آزمائش سے نکالا جائے اور پاکستان کو ایک سٹیبلٹی کی طرف بڑھایا جائے. مثلاً میں ابھی ایک چیز آپ سے شیئر کرتی ہوں کہ 3 سے 4 گنا مہنگائی تو ہو گئی, لیکن اس کے علاوہ ان لوگوں نے جو پاکستان کو جن آزمائشوں میں ڈالا ہے, خود تو یہ چھوٹی بڑی سرجری کے لیے باہر, خود یہ لوٹ مار کر کے انہوں نے, اور اس سے بھی زیادہ جو بڑا کرائسس جو میں دیکھ رہی ہوں پاکستان کے اندر جو اس وقت ٹیررزم دوبارہ آ گیا ہے. سوچیں کہاں ہم نے پاکستان کو ٹورزم کی طرف لے کے گئے تھے, اور آج پاکستان دوبارہ, اور جس ملک میں دہشت گردی ہوتی ہے وہاں آپ مجھے بتائیں کہ جو اندرونی سرمایہ کار ہے وہ تو پہلے ہی 88% ان چوروں کے آنے پہ ڈسٹرسٹ کا شکار ہو گیا تھا. تو بیرونی ڈالر آنا, سرمایہ کار کا آنا تو ایک ناممکن سی بات ہو جاتی, جس طرح سے اچانک سے ٹیررزم پھوٹ پڑی ہے. پھر ایک اور انٹرسٹنگ چیز ہے کہ پاکستان کی جو مڈل کلاس تھی ہمارے دور میں وہ انکریز ہو رہی تھی کوئی 38% سے, ہم لے کے گئے تھے 52% پہ. اچھا, اور اس وقت میں اس کی ڈیٹیل میں جاتا ہوں, میرے ساتھ ہیں. میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ اب میں الیکشنز کے اوپر ذرا کلیئرٹی ہو جائے اسمبلی کی ریزولوشن کے اوپر. خان صاحب جیسے فرما رہی ہیں وہ ایگری ٹو اٹ واٹ ایور یو آر سیئنگ. خان صاحب نے ابھی کچھ دن پہلے اسٹیٹمنٹ دی کہ اسٹیبلشمنٹ جو موجودہ ہے یا ملٹری لیڈرشپ ہے ان سے کوئی رابطہ نہیں ہے ایز سچ. ساتھ انہوں نے ابھی کہا کہ جی اپریل کے اندر انتخابات میں دیکھ رہا ہوں. کوئی
کسی قسم کی کوئی ان کو امید ہے, کوئی ان تک خبر ہے, کوئی ڈیسائیڈ ہوئی ہیں چیزیں؟ آئی مین میں ان دو چیزوں کو اگر سامنے رکھوں تو مجھے کنفیوژن ہے, آپ کلیئرٹی دے سکتی ہیں؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو ہم سارے پاکستانی ہیں, اگر رابطے ہوں بھی پاکستان کے لیے یا کنسٹرکٹیو چیزوں کے لیے تو کوئی بری بات نہیں ہے, لیکن جو فیڈرل گورنمنٹ ہے, پی ڈی ایم کی حکومت ایسی واحد بدقسمت حکومت ہے جو خان صاحب کے کہے ہوئے باتوں کو اپنے مطلب بنا کے پیش کرتے رہتے. جب وہ کہہ رہے ہیں کہ رابطے نہیں ہیں تو اٹ مینز نہیں ہے. ہمارے کچھ لوگوں کے ہیں, جیسے ہمارے پریزیڈنٹ عارف علوی صاحب کا رابطہ رہتا ہے, اور کچھ ہمارے ایک دو لیڈرز اور بھی ہیں جن کے رابطے ہیں. اور دوسری جہاں تک رہ گئی بات کہ الیکشن انشاءاللہ مارچ میں ہی ہوں گے, مارچ اینڈ یا اپریل کے اندر. اور وہ پاکستان کی ایک ایسی حقیقت ہے جن کو جھٹلانے پہ تلے ہوئے ہیں. یہ وہ کبوتر ہیں جو بلی کو دیکھ کے آنکھیں بند کر رہے ہیں. پاکستان کی ضرورت ہے الیکشن. ان عقل کے اندھوں کو کوئی بتائے کہ اس وقت اگر الیکشن نہیں ہوتا تو ہمارے ملک کو جو شدید قسم کے خطرات لاحق ہیں اور جن مسائل میں ہم آلریڈی گھر چکے ہوئے ہیں وہ کافی ہے, اور اس کے بعد تو لامتناہی سلسلہ ہے. بڑا ٹائم لگے گا چیزوں کو ٹھیک کرنے میں انشاءاللہ, لیکن اگر لیڈرشپ صحیح ہو, ڈائریکشن ٹھیک ہو, اور جس کو عوام کی سپورٹ حاصل ہو, تو پھر مشکل فیصلے جو عوام کے لیے لیے جائیں اور عوام کو پتہ ہو کہ یہ ہماری فلاح کے لیے, ملک کی بہتری کے لیے لیے جا رہے ہیں, تو لوگ اون کرتے ہیں, لوگ آپ کے ساتھ چل پڑتے ہیں. لیکن جب عام آدمی 2 وقت کی روٹی کے لیے سڑکوں پہ مر رہا ہو, ان کے بچے موبائل سنیچنگ کر کے اپنے ہم وطنوں کو شہید بھی کر رہے ہیں اور خود بھی جیلوں کی ہوا کھا رہے ہوں, تو اس دور میں جب وہ چوروں کو اس وقت وہ چوروں کو پرائم منسٹر ہاؤس میں, اس وقت وہ بڑے بڑے محلات میں, وہ جاتی عمرہ ہو یا ایون فیلڈز اپارٹمنٹس ہوں, وہ بلاول ہاؤس ہو یا سندھ کے اندر جس طرح سے انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے, تو لوگ مایوس ہوتے ہیں کہ پاکستان کا سب سے بڑا منی لانڈرر جو مفرور تھا, وہ جب اس ملک میں تشریف لاتا ہے تو اسٹیٹ سیکیورٹی کے ساتھ پرائم منسٹر ہاؤس میں اس کو پھولوں کے ہار پہنائے جا رہے ہیں. تو پاکستان میں مایوسی ہے ضرور کہ جتنا بڑا چور ہے اتنے بڑے عہدے کے اوپر ہے, اور جتنے ڈاکوؤں کا گلدستہ اور یہ جو چوروں کا گلدستہ جو ہمارے اوپر مسلط کیا گیا ہے, یہ بدکاروں کا میں تو گلدستہ کہوں گی کہ جنہوں نے اس ملک کے اندر جس طرح کی سچویشن کے اندر یہ انہوں نے ملک کو پہنچا دیا ہے, اور جب سیاسی میدان میں یہ ہمارے چیئرمین خان صاحب کا مقابلہ نہیں کر پاتے تو پھر کیا جی, مریم صاحبہ کا اور پی ڈی ایم کا آڈیو ویڈیو سینٹر زندہ باد. پھر یہ لوگوں کی گفتگو کے ٹوٹے جوڑ کے, سافٹ ویئر خرید کے, فیک گفتگو, فیک چیٹ وہ بنا کے, تو جس طرح سے یہ عوام کو اور یوتھ کو اسپیشلی سوچے 66 to 68% ہماری یوتھ ہے, ان کے لیے جس طرح سے یہ مواد بنا کے فیبریکیٹڈ قسم کا جھوٹا ڈیپ فیک, تو یہ معاشرے کو کس طرف لے کے جانا چاہ رہے ہیں. اور اسمارٹ فون یوزر, انٹرنیٹ یوزر تو ہے یوتھ زیادہ تر, تو یہ انتہائی اخلاقی گراوٹ کا شکار ہے. دیکھیں جو اعظم سواتی صاحب کے ساتھ ہوا, جو اس کے ساتھ جو اور جس طرح سے ان کی بے عزتی کی یہ تشہیر کرتے ہیں اور اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں, اس میں بات کرتے ہیں, پھر بعد میں ڈیٹیل میں بات کریں گے اس ایشو کے اوپر. ابھی میں چاہتا ہوں کہ صرف اسپیسیفکلی اسمبلی کے اوپر رہیں. اب پنجاب اسمبلی ظاہر ہے وہ ایک معاملہ لیگل ہو گیا, لٹیگیشن کے اندر چلا گیا, عدالت کا اس کے اوپر حکم آ گیا, چوئی صاحب نے اپنے جو ہے وہاں پہ بیان حلفی جمع کرایا. اب کے پی اسمبلی کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, تو لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ کے پی اسمبلی کو پنجاب اسمبلی کی ریزولوشن سے یا اس کی تحلیل سے نتھی کرنے کی کوئی اسپیسیفک وجہ میں جو کام ہو سکتا تھا وہ کر لیتے آپ لوگ, اس میں کیا تھا مذائقہ؟ جی یہ بہت دفعہ ہم اس سوال کا جواب دے چکے ہیں, میں دوبارہ بتاتی ہوں کہ اسمبلی ہم شوق میں نہیں توڑ رہے کہ ہمیں اسمبلی توڑنے کا شوق آیا کھڑا ہے زور سے, ایسی بات نہیں ہے. اسمبلیاں تحلیل کرنے کے پیچھے جو ہمارا نظریہ ہے یا جو ہماری جو سوچ ہے وہ یہ ہے کہ ہم اس ملک میں عام انتخابات چاہتے ہیں, جنرل الیکشن ہونا چاہیے, وہ اس ملک کی ضرورت ہے. ہم 2 صوبوں میں اپنی حکومتیں نہیں چلانا چاہتے اسمبلیاں توڑ کے, ہم چاہتے ہیں کہ جنرل الیکشن کی طرف بڑھا جائے. اس لیے پنجاب کا اور کے پی کا دونوں اسمبلیوں کا ایک ساتھ تحلیل ہونا ضروری ہے. اور پھر گاڈ فاربڈ یہ عقل کے اندھے فرض کریں کہ نہیں ان کو سمجھ آتی, تو پھر ٹھیک ہے پنجاب میں اور
KPK کے اندر ہم دوبارہ الیکشن لڑیں گے, ہم مزید اکثریت کے ساتھ آئیں گے, بہتر اور تگڑی قسم کی گورنمنٹ بنائیں گے, اور پھر اس کے بعد جب وفاق کے اندر جنرل الیکشن ہوا تو ظاہر ہے پھر ان کی تو کوئی ٹکٹ لینے والا تو خیر ابھی بھی نہیں, اور اس کے بعد میں دیکھوں گی کہ ان کی ٹکٹیں کون لیتا ہے. انشاءاللہ پھر زرداری اور بلاول خود لڑیں گے ساری سیٹوں کے اوپر, اور نہیں تو ہو سکتا ہے بیٹیوں کو لڑا دیں. اسی طرح شریف خاندان بھی آپس میں 10-10. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیں کہ اب جو یہ آپ نے ایکسرسائز شروع کی ہے, آئی مین اسمبلیوں کی تحلیل والا, کہ جی تحلیل کر دی جائیں گی, پنجاب اسمبلی اور KP یہ دونوں ایک ساتھ کرتی جائیں گی, اور اس ساری ایکسرسائز میں ہم تقریباً 8-9 مہینے بعد آ رہے ہیں اس حکومت کے آنے کے. یہ کام آپ 8ویں 9ویں دن یا چلیں 8ویں 9ویں مہینے میں اگر کر لیتے 1.5-2 مہینے کے اندر تو آج شاید جنرل الیکشن کی طرف چلے گئے ہوتے ہیں, ماحول بن گیا ہوتا. سارے لیٹیگیشنز پروسیس جو اب ہم گزر رہے ہیں, یہ کام آپ لوگوں نے پہلے کیوں نہیں کیا؟ نہیں دیکھیں, ہر چیز کی ایک ٹائمنگ ہوتی ہے. اچھا. اور اگر ہم اس طرح کہیں کہ ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے, اور پولیٹیکل ڈیسیجن میکنگ میں چونکہ جمہوریت کی خوبصورتی یہ ہے نا کہ جمہوریت کے اندر میں اپنی پارٹی کی صرف اگزامپل دے سکتی ہوں, باقی جماعتوں میں تو بہت ہی ڈکٹیٹرشپ ہے, کہ یہاں پہ ڈکٹیٹرشپ نہیں ہے نا ہماری پارٹی میں. ہم ایک دوسرے کی مشاورت سے, کلیکٹیو وزڈم سے آگے بڑھتے ہیں, اور معاشرے کو, قوموں کو یاد رکھیں افراد نہیں, صرف کلیکٹیو وزڈم ہی آگے لے کے بڑھ سکتی ہے, جو کہ الحمدللہ ہمارے چیئرمین صاحب نے جب خالی اسمبلیاں تحلیل کرنے کا ڈیسیجن تو کیا, لیکن ایک MPA سے انہوں نے ان کی اوپینین لی, اور آج وہ پہلے سے زیادہ شدت کے ساتھ اپنے فیصلے کے اوپر قائم ہیں کہ اسمبلیاں تحلیل کرنا ضروری صرف اس وجہ سے ہے کہ فریش الیکشن کا ہونا, ارلی الیکشن کا ہونا, عام انتخابات کا ہونا ملک کے وسیع تر مفاد میں ہے. اور اگر ہم حقیقی آزادی چاہتے ہیں, اگر ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں, تو پاکستان کو اس وقت تو الیکشن ہی بچا سکتا ہے. اور یہ جو اسحاق ڈار کا جو ڈپریشن سے دوری کا جو وظیفہ ہے وہ بھی نہیں, اور وہ جو جوکر ہے اس کی جو شعر و شاعری پڑھ کے اکانومی کو ٹھیک کرنے کی جو ایک ماشاءاللہ سے جو جذبہ اور جنون کے ساتھ مائک گراتا ہے, اس سے اکانومی نے ٹھیک نہیں ہونا. عام آدمی کو, غریب آدمی کو آٹا آدھی قیمت پہ نہیں ملنا, ویسے ہی انہوں نے دگنا اس کی قیمت کر دی ہے. تو جو ملکی مسائل ہیں ان کے لیے سیریسنس چاہیے, اچھا سیریس ڈیسیجن میکنگ چاہیے, اور سیریس سٹیپس چاہیے. ٹائم کی کمی کا سامنا ہے. ایک ویری کوئک کوشچن میں چاہتا ہوں آپ اس پہ آنسر کیجیے. علیم خان صاحب اور جہانگیر ترین صاحب کی واپسی کے حوالے سے PTI میں خبریں کچھ گردش کر رہی ہیں, آئی ڈونٹ نو وہ صحیح ہیں یا غلط ہیں, آپ اس حوالے سے کیا کہیں گی کہ اس میں صداقت ہے یا نہیں؟ اور دوسرا یہ کہ اگر ایسا ہو جاتا ہے یا کل کو واپس آنا چاہتے ہیں گھر کا, وہ کیا بھولا واپس اگر گھر کو آ جائے تو آئی مین یو گائز وڈ ویلکم دیم, کیا کریں گے؟ دیکھیں میرے نالج میں تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ اختیار پریروگیٹو میرے چیئرمین کا ہے. ذاتی حیثیت میں دیکھا جائے تو مجھے تو کوئی خاص پرابلم نہیں ہے, اور چھوٹے موٹے پارٹیز کے اندر لوگوں کے اختلافات ہو جاتے ہیں, اور انلیس اینڈ انٹل کوئی بہت بڑا نظریاتی یا کوئی اس ٹائپ کا ایشو نہ ہو, تو یہ تو میری ویسے نالج میں ایسی کوئی بات ہے نہیں, نہ میں نے اپنی پارٹی کے جو کلوز سرکلز ہیں ان میں سنا ہے نہ دیکھا ہے. اور کوئی بھی ہو, چلیں یہ تو آپ نے 2 لوگوں کے نام لے دیے, کوئی بھی ہو تو پارٹی میں کس نے رہنا ہے کس نے نہیں رہنا, اس کا اختیار تو چیئرمین صاحب کا آخری فیصلہ ہوگا. بہت شکریہ جی. مسرت صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا تھا, پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے, ترجمان پنجاب حکومت کی بھی ہیں. بہت شکریہ آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے, حالات حاضرہ سے آپ کو یوں ہی آگاہ رکھیں گے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.